बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा, आज हम अपने निसाबी सबक और आना घर में मुर्गियों का इसका बकिया हिस्सा मुकम्मल करेंगे। जितना हमने पढ़ा है उससे ये खूबसूरत तस्वीर देखकर तो अंदाज़ा हो रहा है कि हमारे ख़यालात कुछ बदल चुके होंगे। जिसके मुसन्निफ़ मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी हैं, जिनके बारे में कहा गया कि हम उर्दू अदब के अहद यूसुफ़ी में कि उर्दू मज़ाह के अहद यूसुफ़ी में जी रहे हैं। इसकी सिन्फ़ हम पढ़ चुके हैं कि इंशाइया है, मज़मून है। इंशाइया उस तहरीर को कहते हैं जिसमें मुसन्निफ़ हल्के-फुल्के मज़ाह के अंदाज़ में तंज़ो मज़ाह करता है। मज़ाह करने के लिए एक तहज़ीब का होना ज़रूरी है कि मज़ाह निगार किसी किस्म के घटियापन पे ना उतर आए, और इसका माख़ज़ चराग़ तले। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी संजीदा मज़ाह निगार हैं और शगुफ़्ता मिज़ाज हैं, और हम ये बात उनके तारुफ़ में पढ़ चुके हैं कि हिसाब किताब से शदीद नफ़रत होने के बावजूद उन्हें बैंक में मुलाज़मत मिली। उनके लहजे में धीमापन है जिसे उनके मज़ाह को सुन के कोई कारी कहकहा तो नहीं लगाता, लेकिन उनके धीमेपन से एक ज़ेरे लब मुस्कुराहट ज़रूर आ जाती है। डॉक्टर ज़हीर फ़तेहपुरी का कहना है कि हम उर्दू मज़ाह के अहद यूसुफ़ी में जी रहे हैं। चराग़ तले जो उनका मजमुआ है, जिसमें उनके मज़ामीन शाया हुए 13 मज़ामीन, जिसे उन्होंने उन्वान दिया खट्टे मीठे मज़ामीन, तो ये 8वां मज़मून है, जिसमें मुसन्निफ़ ने मुर्गियों की आमद पर अपने घर, जो उनके हमसाये ने उनको मुर्गियाँ दी थीं, पैदा होने वाले मसाइल का ज़िक्र किया। फिर उन्होंने बताया कि हमसाया मुर्गियाँ क्यों देना चाहता था। हम पढ़ चुके हैं कि उनके घर में मेहमान आ रहे थे और जगह की तंगी थी। मुसन्निफ़ ने इनकार तो किया, लेकिन मुर्ग बानी के फ़ायदे जो 3,37,50,000 चूज़े, यहाँ तक वो पहुँच गए। उन्होंने भी सोचा कि क्या फ़ायदा हासिल होता है। फिर मुसन्निफ़ ये भी बता रहे हैं कि इंसान मोहब्बत का भूखा है। जानवर पालतू इसीलिए रखता है कि उसका दिल बहल जाए, लेकिन हैरत अंगेज़ बात ये कि वो 2,37,50,000 चूज़े कि उनकी वाक़ई तेज़ तरीन रफ़्तार जो है, वो घर में इस तेज़ी से इज़ाफ़ा हुआ कि मुसन्निफ़ के अपने घर में रहने की जगह कम होने लगी। और फिर मुसन्निफ़ जो हैं, उनके घर का सारा निज़ाम दरम-बरम हो गया। उनकी नींद मुर्ग की अज़ान से उस वक़्त खुलने लगी कि जब वो सो रहे होते थे अलस सुबह। बल्कि वो तो ये भी कहते हैं कि मुर्ग की अज़ान से हमसाए भी जाग जाते हैं। बल्कि हमसाया क्या, वो तो कहते हैं कि मुर्दा भी कफ़न फाड़ के उठ बैठे। तो अब जो है वो मुसन्निफ़ को काफ़ी हद तक मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, और उन्हें 18 माह के बाद निजात मिलेगी। देखिए, वो हम सबको बताते हैं कि हम सब जो अपनी ज़िंदगी से गिला शिकवा करते हैं, एक बार मुर्गियाँ पाल के देख लें। साबका ज़िंदगी जन्नत का नमूना लगेगी कि उन्होंने कितने हल्के-फुल्के से अंदाज़ में मुर्गियों के जो मसले मसाइल उनको बयान करते हुए हमें कहा कि आप अपने इन मसाइल को भूल जाएँगे। तो सबक को जारी रखते हैं। मुसन्निफ़ पिछले सबक में हम इसी सफ़े पर थे कि मुसन्निफ़ कह रहे हैं कि मुर्ग की आवाज़ बहुत तेज़ होती है और इनके गले में इतना सहरे जलाल अता किया हुआ होता है कि नींद के मारे तो एक तरफ मुर्दे भी कफ़न फाड़ के उठ जाएँ। वो हमसे पूछ रहे हैं कि फ़र्ज़ करें मुर्ग की आवाज़ तो छोटा-सा होता है, लेकिन आवाज़ इतनी ज़्यादा है। अगर घोड़े की आवाज़ भी अल्लाह ताला इसी हिसाब से बनाता कि जितना बड़ा घोड़ा है उससे 100 गुना ज़्यादा उसकी आवाज़ होती, तो तारीख़ी जंगों में तोप चलाने की ज़रूरत नहीं पेश आती। अब सवाल ये है कि मुर्ग अज़ान क्यों देता है? तो मुसन्निफ़ कहते हैं हमें क्या मालूम, हम परिंदों की नफ्सियात के माहिर तो नहीं। अलबत्ता मोतबर बुज़ुर्गों से सुनते आए हैं कि सुबह दम चिड़ियों का चहचहाना, मुर्ग की अज़ान इबादत है। अब मुसन्निफ़ के
تحریروں کا ایک فرضی کردار ہے مرزا عبدالودود بیگ۔ بلکہ کسی جگہ مصنف سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا یہ میرے ہمساتھ ہے جو میرے ساتھ ہی رہتے ہیں، یعنی ایک فرضی کردار۔ تو وہ کہتے ہیں جب انہوں نے بھی مجھ سے یہی سوال کیا تو ہم نے سنا سنایا جواب دے دیا کہ رب کی عبادت کرتا ہے۔ تو انہوں نے کہا واقعی اگر یہ اتنا عبادت گزار ہے تو لوگ اسے شوق سے کھاتے کیوں ہیں؟ تو مصنف لاجواب ہو گئے۔ اب وہ بات جہاں مصنف کی برداشت کی انتہا ہو چکی ہے کہ ایک دن موسلا دھار بارش ہو رہی ہے اور وہ تھکا ماندے بارش میں شرابور گھر پہنچے۔ ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جب وہ تھک ہار کے اپنے کام سے گھر لوٹے تو وہ اپنے بستر پہ آرام کر سکے، لیکن انہوں نے دیکھا کہ 3 مرغے ان کے پلنگ پہ ہیں اور پنجوں میں اور کیچڑ کے نشان اتنے ہیں کہ مصنف کہتے ہیں کہ اب تو چادر جہاں سفید رہ گئی تھی وہاں بری لگ رہی تھی۔ اور اس کے بعد چونکہ مصنف تھکے ہارے آئے ہیں اور وہ گلا پھاڑ پھاڑ کے چیخ رہے ہیں تو اب مصنف کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ انہوں نے اپنی بیگم سے کہا کہ آج فیصلہ ہو جائے گا، یا تو یہ رہیں گے یا میں۔ انہوں نے کہا اب تو خامخواہ ان سے الجھ رہے ہیں، چڑ رہے ہیں، الرجک ہو گئے ہیں، یہ چونچ بھی کھولیں تو آپ کو لگتا ہے آپ کو چڑھا رہے ہیں۔ دل نے کہا بس بہت ہو چکا فیصلہ، آج دو ٹوک فیصلہ ہو جائے، اب اس گھر میں یا تو یہ رہیں گے یا میں۔ تو مصنف نے یہی سوچا ہوگا کہ شاید ان کی بیگم ان کی حمایت کریں، تو انہوں نے کہا کہ برستی بارش میں آپ کہاں جائیں گے؟ یعنی ان کی بیگم کو بھی مرغیاں اتنی پسند آ چکی تھیں کہ وہ مصنف کو کہہ رہی ہیں کہ گھر آپ کو ہی چھوڑنا پڑے گا، مرغیاں نہیں جائیں گی۔ مصنف ایک چیز پہ بہت مایوس ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ خواہ آپ اسے سونے کا نوالا کھلائیں، کیڑے مکوڑے جھینگر بھونگے کیچڑے کھانے سے باز نہیں رکھ سکتے، کہ انہوں نے کھانی وہی گند ہے۔ اور مصنف کہتے ہیں کہ میں نہیں مانتا کہ کوئی جاندار جو چیز کھاتا ہے اس کا اثر اس کے گوشت میں نہ آئے۔ ان کے مبصاں ایک فرانسیسی ہیرو ہے افسانے کا، اور اس نے یہ کہا کہ میں زردی کی بو سے بتا سکتا ہوں کہ مرغی نے کیا کھایا۔ تو مصنف کہہ رہے ہیں کہ پھر کیا فائدہ ان کو اتنا اچھا کھلانے کا کہ جب انہوں نے کھانے ہی یہ کیڑے مکوڑے ہیں، اور پھر ان کا اثر تو گوشت میں اور انڈوں میں تو آتا ہی ہوگا۔ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے جانوروں کو اچھا کھانا کیوں کھلایا جاتا ہے؟ بعض نفاست پسند بالیان ریاست کے جو نواب ہوتے تھے وہ اس بات کا خیال رکھتے تھے کہ وہ بھینسیں جن کے دودھ کی بالائی ان کے دسترخوان پر آئے ان کو بادام پستے کھلائے جائیں تاکہ دودھ میں سے خوشبو آئے۔ اس کے بعد مرغیوں کی جس عادت نے مصنف کو 8 آنسو رونے پر مجبور کر دیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک سنگین غلط فہمی جس میں بھی مبتلا تھا اور اب خواص و عوام کے لیے ضروری سمجھتا ہوں اس کا ازالہ، وہ یہ کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ مرغیوں کے لیے آپ نے کوئی ڈربہ بنا دیا، کوئی ٹاپا بنا دیا اور یہ وہاں رہیں گی، تو وہ کہتے ہیں جی نہیں، یہ وہاں ہرگز نہیں رہیں گی، بلکہ آپ کے پورے گھر میں انہیں جہاں جگہ ملے گی، جہاں ان کا دل چاہے گا، یہ وہاں آپ کو نظر آئیں گی۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جہاں یہ نظر نہ آئیں اپنے ورد و نزول یعنی اپنی آمد کا ثبوت گندگی پھیلا کے چھوڑ جاتی ہیں، جو چیز مصنف کی نفاست پسندی پہ شدید ناگوار ہے۔ اور وہ کہتے ہیں حتیٰ کہ آپ کے غسل خانے، کتابوں کی الماری، آپ کے کمرے میں، آپ کے لحاف میں کڑک مرغی، وہ مرغی جو انڈوں پہ بیٹھتی ہو، انڈے دینا بند کر دے وہ، اور پھر آپ کی شیف کی پیالی ڈربے سے ان کے برآمد ہوگی۔ اور وہ کہتے ہیں میرا گھر تو پولٹری فارم بن گیا۔ کہ ہوا کیا کہ کسی صاحب نے ازراہ تلطف بڑے پیار سے مجھے فون کیا اور مرغ کی آواز سن کے انہوں نے سوچا کہ اتنی زیادہ مرغیوں کی آواز کہ شاید رانگ نمبر مل گیا، اور انہوں نے جھٹ سے فون بند کر دیا۔ تو اس کے بعد مصنف کہتے ہیں کہ غرض اس طائر لاہوتی تو بہت بلند پرواز پرندہ ہوتا ہے۔ مصنف نے مزاح اور طنز کے انداز میں مرغیوں کو طائر لاہوتی کہا۔ ویسے برائلر مرغی تو اڑ ہی نہیں سکتی، دیہات میں دیسی مرغیوں کو دیکھیں وہ واقعی نہیں پکڑی جاتی، ان کی پرواز بہت اونچی ہے۔ کہ وہ حشر کر دیا کہ حسنہ پری نے جو حاتم طائی کو شعر سنایا تھا، الف لیلوی داستان ہے جس میں حسنہ پری نے حاتم طائی کو 7 سوالوں کے جواب ڈھونڈنے کو کہا،
और फिर उसने हातिम ताई से खुश होकर कहा कि ये घर जो कि मेरा है तेरा नहीं, अब ये तेरा है मेरा नहीं, कि ये घर मैं तुम्हें इनाम में देती हूँ। तो मुसन्निफ़ कहते हैं कि मुर्गियों ने भी मेरे घर पे ऐसा ही कब्ज़ा किया हुआ है। अच्छा भला घर पोल्ट्री फार्म महसूस होता है, फ़र्क किस चीज़ का कि पोल्ट्री फार्म में इतने लोग नहीं रहते। और आखिर में वो यही कह रहे हैं कि वो लोग जिन्हें अपनी साबका ज़िंदगी से शिकवे हैं, तो मुर्गियाँ पाल लें अपनी साबका ज़िंदगी। ऐसे-ऐसे फ़ितने उठेंगे, मुर्गियाँ ऐसे-ऐसे उनके घर में मसाइल खड़े करेंगी कि उन्हें अपनी साबका ज़िंदगी जन्नत का नमूना लगेगी। तो उम्मीद है कि यूसुफ़ी का मज़ाह पढ़ के हम भी महज़ूज़ हुए होंगे।